चलती हूँ मैं। ठीक है, तो फिर तैयारी कर लें। आप सब भी सुन लें, बहुत जल्द अपनी बेटी की कस्टडी लेने वाली हूँ मैं। मुझे डॉक्टर के पास नहीं जाना, बस ये ले। आराम करना चाहता हूँ, छोड़ नहीं। वलीद, मुझे आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, आप डॉक्टर के पास मैंने कहा मुझे अकेला छोड़ दो प्लीज। ठीक है। मुझे बस वकील चाहिए, वकील करवा के तो जो मेरा केस जीते। अगर नहीं होता तो बता दो, वो भी मैं खुद देख लूंगी। कब से फोन कर रहा हूँ तुम्हें, फोन क्यों नहीं उठाई थी मेरा? फोन बैग में था और साइलेंट पर था। कहाँ गई थी तुम? साजदा ने बता दिया होगा तुम्हें। किसकी पार्टी में गई थी तुम? तो आपकी बर्थडे पार्टी थी, वहीं गई थी। कौन दुआ? दुआ मेरी बेटी शहीर। तुम वलीद के घर गई थी? शहीर, मैं दुआ की कस्टडी चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ तुम इसमें मेरी हेल्प करो। मैं अपनी बेटी छीन कर वापस लूंगी और इनको जलील करके। तुम्हें ये अंदाजा था कि मुझे सुनते ये बुरा लगेगा, फिर भी तुम उसके घर गई थी? मैं ऐसी बहुत सारी चीजें करते हो जो मुझे पसंद नहीं है। तुम तो अंडरस्टैंड नहीं करते, सब करते हो। लेकिन तुम केस करना क्यों चाहती हो? एक अच्छा वकील करवा कर दे सकते हो जो मेरा केस लड़े और मुझे जिता भी दे। अब शाहिद ने शहवार के साथ जो कुछ करना था वो तो कर चुका। अब जो शहवार शाहिर के साथ करने वाली है उसके बारे में शाहिर को तो जरा सा भी अंदाजा नहीं है, क्योंकि इस बार शहवार ने अपने घर वालों को सारी हकीकत बता दी है और उसके घर वाले आकर जान गए हैं कि शहवार वाकई बहुत शर्मिंदा है और उसने शाहिर से शादी करके बहुत बड़ी गलती की है। इसके बाद वो बहुत ज्यादा शर्मिंदा है। उसने सच्चे दिल से अपने घर वालों से माफी मांग ली है। यहाँ पर ऐसी हालत में शहवार अपने भाई को कॉल करती है और तैमूर से बात करने की कोशिश करती है। जब शहवार की कॉल तैमूर के पास आती है तो वो शहवार से बात नहीं करना चाहता, लेकिन शहवार इसे कसमें देकर फोन रखने से मना करती है और कहती है, भाई प्लीज मेरी बात सुन ले, मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। इस वक्त मुझे आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। जिस पर तैमूर उससे कहेगा, जब तुमने शाहिर से शादी की थी उस वक्त तो तुम्हें हमारी जरूरत नहीं पड़ी थी, लेकिन आज अचानक क्या हो गया जो तुम मेरे सामने इतनी मिन्नतें कर रही हो? कल तक तो तुम्हारी आवाज मेरे सामने बहुत बुलंद थी, लेकिन आज अचानक तुम्हारी आवाज में ये ठहराव कैसे आ गया और तुम यकदम आसमान से जमीन पर कैसे गिर गई? शहवार कहेगी, यही सब कुछ बताने के लिए भाई मैंने आपको कॉल की है, वरना मैं हमेशा अम्मी को कॉल करती हूँ, अपने दुख की बात अम्मी को सुनाती हूँ, लेकिन आज मुझे आपकी जरूरत है। मैं समझती हूँ कि मैंने आप सबके दिल बहुत दुखाए हैं और मैंने वलीद से शादी तोड़कर शाहिर से शादी करके भी बहुत बड़ी गलती की है। इस बात का भी मुझे एहसास हो चुका है, लेकिन ऐसे वक्त में अपने काम ना आएंगे तो कौन आएगा? तैमूर कहेगा, आखिर तुम्हें इस बात का अंदाजा हो ही गया कि हम वाकई तुम्हारे अपने हैं, लेकिन तुमने अपनों की कदर ना करके बहुत बड़ी गलती कर दी। शहवार अपने भाई से कहेगी, सारी बातें मैं फोन पर नहीं बता सकती, आप प्लीज मेरे घर आ जाइए और हम बैठकर सुकून से बात करें। आखिरकार तैमूर शहवार की बात सुनकर अपनी बहन के घर चला ही जाएगा। वहाँ जाने के बाद शहवार बहुत ज्यादा रोने लगेगी
اور اپنے بھائی کے گلے لگ جائے گی، اس کے بھائی کی آخر کار وہ ناراضگی بھی ختم ہو جائے گی اور وہ بھی اپنی بہن سے پوچھنے لگے گا آخر ایسی کیا بات ہوئی ہے جس کی وجہ سے تم اتنی پریشان ہو۔ آخر کار شہوار اسے ساری کہانی بتا دے گی کہ شاہیر نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، وہ ابھی تک اپنی پہلی بیوی کے ساتھ ہے اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے۔ میں نے شاہیر سے شادی اسی وجہ سے کی تھی کہ وہ سنگل ہے، اس نے اپنی پہلی بیوی کو طلاق بھی دے دی تھی، لیکن اس نے مجھ سے دھوکہ کیا ہے، اس نے مجھ سے جھوٹ بولا، مجھے دھوکے میں رکھ کر ولید سے میری شادی توڑوائی اور اپنی محبت کی باتیں سنا کر میری زندگی برباد کر دی۔ بھائی میں اس وقت بہت زیادہ اکیلی ہوں اور میں آپ کو بتا نہیں سکتے کہ میں کتنی شرمندہ ہوں۔ میں نے جتنے بھی گناہ کیے ہیں، جتنی بھی غلطیاں کی ہے، اب میں ان سب کی معافی مانگنا چاہتی ہوں۔ اب سب سے میں نے آپ سب کے دل بہت دکھائے ہیں، آج مجھے آپ سب کی اور ولید کی بد دعا لگ گئی ہے، اس لیے آج میرا یہ حال ہوا ہے۔ تیمور اس کی یہ باتیں سن کر اسے بھی بہت تکلیف ہوگی اور اب دوستو تیمور شہیر کے خلاف کوئی ایکشن لے گا۔ اب شاہیر نے شہوار کے ساتھ جو کچھ کرنا تھا وہ تو کر چکا، اب جو شہوار شاہیر کے ساتھ کرنے والی ہے اس کے بارے میں شاہیر کو ذرا سا بھی اندازہ نہیں ہے، کیونکہ اس بار شہوار نے اپنے گھر والوں کو ساری حقیقت بتا دی ہے اور اس کے گھر والے آ کر جان گئے ہیں کہ شہوار واقعی بہت شرمندہ ہے اور اس نے شاہیر سے شادی کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس کے بعد وہ بہت زیادہ شرمندہ ہے، اس نے سچے دل سے اپنے گھر والوں سے معافی مانگ لی ہے۔ یہاں پر ایسی حالت میں شہوار اپنے بھائی کو کال کرتی ہے اور تیمور سے بات کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ جب شہوار کے کال تیمور کے پاس آتی ہے تو وہ شہوار سے بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن شہوار اسے قسمیں دے کر فون رکھنے سے منع کرتی ہے اور کہتی ہے بھائی پلیز میری بات سن لے، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، اس وقت مجھے آپ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ جس پر تیمور اس سے کہے گا جب تم نے شاہیر سے شادی کی تھی اس وقت تو تمہیں ہماری ضرورت نہیں پڑی تھی، لیکن آج اچانک کیا ہو گیا جو تم میرے سامنے اتنی منت کر رہی ہو؟ کل تک تو تمہاری آواز میرے سامنے بہت بلند تھی، لیکن آج اچانک تمہاری آواز میں یہ ٹھہراؤ کیسے آ گیا اور تم یکدم آسمان سے زمین پر کیسے گر گئی؟ شہوار کہے گی یہی سب کچھ بتانے کے لیے بھائی میں نے آپ کو کال کی ہے، ورنہ میں ہمیشہ امی کو کال کرتی ہوں، اپنے دکھ کی بات امی کو سناتی ہوں، لیکن آج مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ میں نے آپ سب کے دل بہت دکھائے ہیں اور میں نے ولید سے شادی توڑ کر شاہیر سے شادی کر کے بھی بہت بڑی غلطی کی ہے، اس بات کا بھی مجھے احساس ہو چکا ہے، لیکن ایسے وقت میں اپنے کام نہ آئیں گے تو کون آئے گا؟ تیمور کہے گا آخر تمہیں اس بات کا اندازہ ہو ہی گیا کہ ہم واقعی تمہارے اپنے ہیں۔ اب شاہیر نے شہوار کے ساتھ جو کچھ کرنا تھا وہ تو کر چکا، اب جو شہوار شاہیر کے ساتھ کرنے والی ہے اس کے بارے میں شاہیر کو تو ذرا سا بھی اندازہ نہیں ہے، کیونکہ اس بار شہوار نے اپنے گھر والوں کو ساری حقیقت بتا دی ہے اور اس کے گھر والے آ کر جان گئے ہیں کہ شہوار واقعی بہت شرمندہ ہے اور اس نے شاہیر سے شادی کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس کے بعد وہ بہت زیادہ شرمندہ ہے، اس نے سچے دل سے اپنے گھر والوں سے معافی مانگ لی ہے۔ یہاں پر ایسی حالت میں شہوار اپنے بھائی کو کال کرتی ہے اور تیمور سے بات کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ جب شہوار کی کال تیمور کے پاس آتی ہے تو وہ شہوار سے بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن شہوار اسے قسمیں دے کر فون رکھنے سے منع کرتی ہے اور کہتی ہے بھائی پلیز میری بات سن لے، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، اس وقت مجھے آپ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ جس پر تیمور اس سے کہے گا جب تم نے شاہیر سے شادی کی تھی اس وقت تو تمہیں ہماری ضرورت نہیں پڑی تھی، لیکن آج اچانک کیا ہو گیا جو تم میرے سامنے اتنی منتیں کر رہی ہو؟ کل تک تو تمہاری آواز میرے سامنے بہت بلند تھی، لیکن آج اچانک تمہاری آواز میں یہ ٹھہراؤ کیسے آ گیا اور تم یکدم آسمان سے زمین پر کیسے گر گئی؟ شہوار کہے گی یہی سب کچھ بتانے کے لیے بھائی میں نے آپ کو کال کی ہے، ورنہ میں ہمیشہ امی کو کال کرتی ہوں، اپنے دکھ کی بات امی کو سناتی ہوں، لیکن آج مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ میں نے آپ سب کے دل بہت دکھائے ہیں اور میں نے ولید سے شادی توڑ کر شاہیر سے شادی کر کے بھی بہت بڑی غلطی کی ہے، اس بات کا بھی مجھے احساس ہو چکا ہے، لیکن ایسے وقت میں اپنے کام نہ آئیں گے تو کون آئے گا؟ تیمور کہے گا آخر تمہیں اس بات کا اندازہ ہو ہی گیا کہ ہم واقعی تمہارے اپنے ہیں، لیکن تم نے اپنوں کی قدر نہ کر کے بہت بڑی غلطی کر دی۔ شہوار اپنے بھائی سے کہے گی ساری باتیں میں فون پر نہیں بتا سکتی، آپ پلیز میرے گھر آ جائیے،
और हम बैठकर सुकून से बात करें। आखिरकार तैमूर शहवार की बात सुनकर अपनी बहन के घर चला ही जाएगा। वह जाने के बाद शहवार बहुत ज्यादा रोने लगेगी और अपने भाई के गले लग जाएगी। उसके भाई की आखिरकार वो नाराजगी भी खत्म हो जाएगी और वो भी अपनी बहन से पूछने लगेगा, आखिर ऐसी क्या बात हुई है जिसकी वजह से तुम इतनी परेशान हो। आखिरकार शहवार उसे सारी कहानी बता देगी कि शाहिर ने मेरे साथ धोखा किया है। वो अभी तक अपनी पहली बीवी के साथ है और उसका एक बेटा भी है। मैंने शाहिर से शादी इसी वजह से की थी कि वो सिंगल है। उसने अपनी पहली बीवी को तलाक भी दे दी थी, लेकिन उसने मुझसे धोखा किया है। उसने मुझसे झूठ बोला, मुझे धोखे में रखकर वलीद से मेरी शादी तुड़वाई और अपनी मोहब्बत की बातें सुनाकर मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। भाई, मैं उस वक्त बहुत ज्यादा अकेली हूँ और मैं आपको बता नहीं सकती कि मैं कितनी शर्मिंदा हूँ। मैंने जितने भी गुनाह किए हैं, जितनी भी गलतियाँ की है, अब मैं इन सब की माफी मांगना चाहती हूँ। अब सबसे मैंने आप सबके दिल बहुत दुखाए हैं। आज मुझे आप सबकी और औलाद की बद्दुआ लग गई है, इसलिए आज मेरा ये हाल हुआ है। तैमूर इसकी ये बातें सुनकर इसे भी बहुत तकलीफ होगी और अब दोस्तों तैमूर शाहिर के खिलाफ कोई एक्शन लेगा। अब शाहिर ने शहवार के साथ जो कुछ करना था वो तो कर चुका। अब जो शहवार शाहिर के साथ करने वाली है उसके बारे में शाहिर को जरा सा भी अंदाजा नहीं है, क्योंकि इस बार शहवार ने अपने घर वालों को सारी हकीकत बता दी है और उसके घर वाले आकर जान गए हैं कि शहवार वाकई बहुत शर्मिंदा है और उसने शाहिर से शादी करके बहुत बड़ी गलती की है। इसके बाद वो बहुत ज्यादा शर्मिंदा है। उसने सच्चे दिल से अपने घर वालों से माफी मांग ली है। यहाँ पर ऐसी हालत में शहवार अपने भाई को कॉल करती है और तैमूर से बात करने की कोशिश करती है। जब शहवार की कॉल तैमूर के पास आती है तो वो शहवार से बात नहीं करना चाहता, लेकिन शहवार इसे कसमें देकर फोन रखने से मना करती है और कहती है, भाई प्लीज मेरी बात सुन ले, मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। इस वक्त मुझे आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। जिस पर तैमूर उससे कहेगा, जब तुमने शाहिर से शादी की थी उस वक्त तो तुम्हें हमारी जरूरत नहीं पड़ी थी, लेकिन आज अचानक क्या हो गया जो तुम मेरे सामने इतनी मिन्नत कर रही हो। कल तक तो तुम्हारी आवाज मेरे सामने बहुत बुलंद थी, लेकिन आज अचानक तुम्हारी आवाज में ये ठहराव कैसे आ गया और तुम यकदम आसमान से जमीन पर कैसे गिर गई। शहवार कहेगी, यही सब कुछ बताने के लिए भाई मैंने आपको कॉल की है, वरना मैं हमेशा अम्मी को कॉल करती हूँ, अपने दुख की बात अम्मी को सुनाती हूँ, लेकिन आज मुझे आपकी जरूरत है। मैं समझती हूँ कि मैंने आप सबके दिल बहुत दुखाए हैं और मैंने वलीद से शादी तोड़कर शाहिर से शादी करके भी बहुत बड़ी गलती की है। इस बात का भी मुझे एहसास हो चुका है, लेकिन ऐसे वक्त में अपने काम ना आएंगे तो कौन आएगा। तैमूर कहेगा, आखिर तुम्हें इस बात का अंदाजा हो ही गया कि हम वाकई तुम्हारे अपने हैं। अब शाहिर ने शहवार के साथ जो कुछ करना था वो तो कर चुका। अब जो शहवार शाहिर के साथ करने वाली है उसके बारे में शाहिर को तो जरा सा भी अंदाजा नहीं है, क्योंकि इस बार शहवार ने अपने घर वालों को सारी हकीकत बता दी है और उसके घर वाले आकर जान गए हैं कि शहवार वाकई बहुत शर्मिंदा है और उसने शाहिर से शादी करके बहुत बड़ी गलती की है। इसके बाद वो बहुत ज्यादा शर्मिंदा है। उसने सच्चे दिल से अपने घर वालों से माफी मांग ली है। यहाँ पर ऐसी हालत में शहवार अपने भाई को कॉल करती है और तैमूर से बात करने की कोशिश करती है। जब शहवार की कॉल तैमूर के पास आती है तो वो शहवार से बात नहीं करना चाहता, लेकिन शहवार इसे कसमें देकर फोन रखने से मना करती है और कहती है, भाई प्लीज मेरी बात सुन ले, मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। इस वक्त मुझे आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। जिस पर तैमूर उससे कहेगा, जब तुमने शाहिर से शादी की थी उस वक्त तो तुम्हें हमारी जरूरत नहीं पड़ी थी, लेकिन आज अचानक क्या हो गया जो तुम मेरे सामने इतनी मिन्नतें कर रही हो। कल तक तो तुम्हारी आवाज मेरे सामने बहुत बुलंद थी, लेकिन आज अचानक तुम्हारी आवाज में ये ठहराव कैसे आ गया और तुम यकदम आसमान से जमीन पर कैसे गिर गई। शहवार कहेगी, यही सब कुछ बताने के लिए भाई मैंने आपको कॉल की है, वरना मैं हमेशा अम्मी को कॉल करती हूँ, अपने दुख की बात अम्मी को सुनाती हूँ, लेकिन आज मुझे आपकी जरूरत है। मैं समझती हूँ कि मैंने आप सबके दिल बहुत दुखाए हैं,
और मैंने वलीद से शादी तोड़कर शाहिर से शादी करके भी बहुत बड़ी गलती की है। इस बात का भी मुझे एहसास हो चुका है, लेकिन ऐसे वक्त में अपने काम ना आएंगे तो कौन आएगा? तैमूर कहेगा, आखिर तुम्हें इस बात का अंदाजा हो ही गया कि हम वाकई तुम्हारे अपने हैं, लेकिन तुमने अपनों की कदर ना करके बहुत बड़ी गलती कर दी। शहवार अपने भाई से कहेगी, सारी बातें मैं फोन पर नहीं बता सकती, आप प्लीज मेरे घर आ जाइए और हम बैठकर सुकून से बात करें। आखिरकार तैमूर शहवार की बात सुनकर अपनी बहन के घर चला ही जाएगा। वहां जाने के बाद शहवार बहुत ज्यादा रोने लगेगी और अपने भाई के गले लग जाएगी। उसके भाई की आखिरकार वो नाराजगी भी खत्म हो जाएगी और वो भी अपनी बहन से पूछने लगेगा, आखिर ऐसी क्या बात हुई है जिसकी वजह से तुम इतनी परेशान हो? आखिरकार शहवार उसे सारी कहानी बता देगी कि शाहिर ने मेरे साथ धोखा किया है। वो अभी तक अपनी पहली बीवी के साथ है और उसका एक बेटा भी है। मैंने शाहिर से शादी इसी वजह से की थी कि वो सिंगल है। उसने अपनी पहली बीवी को तलाक भी दे दी थी, लेकिन उसने मुझसे धोखा किया है। उसने मुझसे झूठ बोला, मुझे धोखे में रखकर वलीद से मेरी शादी तुड़वाई और अपनी मोहब्बत की बातें सुनाकर मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। भाई, मैं उस वक्त बहुत ज्यादा अकेली हूँ और मैं आपको बता नहीं सकती कि मैं कितनी शर्मिंदा हूँ। मैंने जितने भी गुनाह किए हैं, जितनी भी गलतियाँ की है, अब मैं इन सब की माफी मांगना चाहती हूँ। अब सबसे मैंने आप सब के दिल बहुत दुखाए हैं। आज मुझे आप सबके और वलीद की बद्दुआ लग गई है, इसलिए आज मेरा ये हाल हुआ है। तैमूर इसकी ये बातें सुनकर इसे भी बहुत तकलीफ होगी और अब दोस्तों तैमूर शाहिर के खिलाफ कोई एक्शन लेगा। अब शाहिर ने शहवार के साथ जो कुछ करना था वो तो कर चुका। अब जो शहवार शाहिर के साथ करने वाली है उसके बारे में शाहिर को जरा सा भी अंदाजा नहीं है, क्योंकि इस बार शहवार ने अपने घर वालों को सारी हकीकत बता दी है और उसके घर वाले आकर जान गए हैं कि शहवार वाकई बहुत शर्मिंदा है और उसने शाहिर से शादी करके बहुत बड़ी गलती की है। इसके बाद वो बहुत ज्यादा शर्मिंदा है। उसने सच्चे दिल से अपने घर वालों से माफी मांग ली है। यहाँ पर ऐसी हालत में शहवार अपने भाई को कॉल करती है और तैमूर से बात करने की कोशिश करती है। जब शहवार के कॉल तैमूर के पास आती है तो वो शहवार से बात नहीं करना चाहता, लेकिन शहवार इसे कसमें देकर फोन रखने से मना करती है और कहती है, भाई प्लीज मेरी बात सुन ले, मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। इस वक्त मुझे आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। जिस पर तैमूर उससे कहेगा, जब तुमने शाहिर से शादी की थी उस वक्त तो तुम्हें हमारी जरूरत नहीं पड़ी थी, लेकिन आज अचानक क्या हो गया जो तुम मेरे सामने इतनी मिन्नत कर रही हो? कल तक तो तुम्हारी आवाज मेरे सामने बहुत बुलंद थी, लेकिन आज अचानक तुम्हारी आवाज में ये ठहराव कैसे आ गया और तुम यकदम आसमान से जमीन पर कैसे गिर गए? शहवार कहेगे, यही सब कुछ बताने के लिए भाई मैंने आपको कॉल की है, वरना मैं हमेशा अम्मी को कॉल करती हूँ, अपने दुख की बात अम्मी को सुनाती हूँ, लेकिन आज मुझे आपकी जरूरत है। मैं समझती हूँ कि मैंने आप सबके दिल बहुत दुखाए हैं और मैंने वलीद से शादी तोड़कर शाहिर से शादी करके भी बहुत बड़ी गलती की है। इस बात का भी मुझे एहसास हो चुका है, लेकिन ऐसे वक्त में अपने काम ना आएंगे तो कौन आएगा? तैमूर कहेगा, आखिर तुम्हें इस बात का अंदाजा हो ही गया कि हम वाकई तुम्हारे अपने हैं। अब शाहिर ने शहवार के साथ जो कुछ करना था वो तो कर चुका। अब जो शहवार शाहिर के साथ करने वाली है उसके बारे में शाहिर को तो जरा सा भी अंदाजा नहीं है, क्योंकि इस बार शहवार ने अपने घर वालों को सारी हकीकत बता दी है और उसके घर वाले आकर जान गए हैं कि शहवार वाकई बहुत शर्मिंदा है
اور اس نے شاہر سے شادی کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس کے بعد وہ بہت زیادہ شرمندہ ہے۔ اس نے سچے دل سے اپنے گھر والوں سے معافی مانگ لی ہے۔ یہاں پر ایسی حالت میں شہوار اپنے بھائی کو کال کرتی ہے اور تیمور سے بات کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ جب شہوار کی کال تیمور کے پاس آتی ہے تو وہ شہوار سے بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن شہوار اسے قسمیں دے کر فون رکھنے سے منع کرتی ہے اور کہتی ہے، بھائی پلیز میری بات سن لے، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، اس وقت مجھے آپ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ جس پر تیمور اسے کہے گا، جب تم نے شاہر سے شادی کی تھی اس وقت تو تمہیں ہماری ضرورت نہیں پڑی تھی، لیکن آج اچانک کیا ہو گیا جو تم میرے سامنے اتنی منتیں کر رہی ہو؟ کل تک تو تمہاری آواز میرے سامنے بہت بلند تھی، لیکن آج اچانک تمہاری آواز میں یہ ٹھہراؤ کیسے آ گیا اور تم یکدم آسمان سے زمین پر کیسے گر گئی؟ شہوار کہے گی، یہی سب کچھ بتانے کے لیے بھائی میں نے آپ کو کال کی ہے، ورنہ میں ہمیشہ امی کو کال کرتی ہوں، اپنے دکھ کی بات امی کو سناتی ہوں، لیکن آج مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ میں نے آپ سب کے دل بہت دکھائے ہیں اور میں نے ولید سے شادی توڑ کر شاہر سے شادی کر کے بھی بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس بات کا بھی مجھے احساس ہو چکا ہے، لیکن ایسے وقت میں اپنے کام نہ آئیں گے تو کون آئے گا؟ تیمور کہے گا، آخر تمہیں اس بات کا اندازہ ہو ہی گیا کہ ہم واقعی تمہارے اپنے ہیں، لیکن تم نے اپنوں کی قدر نہ کر کے بہت بڑی غلطی کر دی۔ شہوار اپنے بھائی سے کہے گی، ساری باتیں میں فون پر نہیں بتا سکتی، آپ پلیز میرے گھر آ جائیے اور ہم بیٹھ کر سکون سے بات کریں۔ آخرکار تیمور شہوار کی بات سن کر اپنی بہن کے گھر چلا ہی جائے گا۔ وہاں جانے کے بعد شہوار بہت زیادہ رونے لگے گی اور اپنے بھائی کے گلے لگ جائے گی۔ اس کے بھائی کی آخرکار وہ ناراضگی بھی ختم ہو جائے گی اور وہ بھی اپنی بہن سے پوچھنے لگے گا، آخر ایسی کیا بات ہوئی ہے جس کی وجہ سے تم اتنی پریشان ہو؟ آخرکار شہوار اسے ساری کہانی بتا دے گی کہ شاہر نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، وہ ابھی تک اپنی پہلی بیوی کے ساتھ ہے اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے۔ میں نے شاہر سے شادی اسی وجہ سے کی تھی کہ وہ سنگل ہے، اس نے اپنی پہلی بیوی کو طلاق بھی دے دی تھی، لیکن اس نے مجھ سے دھوکہ کیا ہے، اس نے مجھ سے جھوٹ بولا، مجھے دھوکے میں رکھ کر ولید سے میری شادی توڑوائی اور اپنی محبت کی باتیں سنا کر میری زندگی برباد کر دی۔ بھائی میں اس وقت بہت زیادہ اکیلی ہوں اور میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ میں کتنی شرمندہ ہوں۔ میں نے جتنے بھی گناہ کیے ہیں، جتنی بھی غلطیاں کی ہے، اب میں ان سب کی معافی مانگنا چاہتی ہوں۔ اب سب سے میں نے آپ سب کے دل بہت دکھائے ہیں، آج مجھے آپ سب کی اور ولید کی بد دعا لگ گئی ہے، اس لیے آج میرا یہ حال ہوا ہے۔ تیمور اس کی یہ باتیں سن کر اسے بھی بہت تکلیف ہوگی اور اب دوستو تیمور شاہر کے خلاف کوئی ایکشن لے گا۔ اب شاہر نے شہوار کے ساتھ جو کچھ کرنا تھا وہ تو کر چکا، اب جو شہوار شاہر کے ساتھ کرنے والی ہے اس کے بارے میں شاہر کو ذرا سا بھی اندازہ نہیں ہے، کیونکہ اس بار شہوار نے اپنے گھر والوں کو ساری حقیقت بتا دی ہے اور اس کے گھر والے آ کر جان گئے ہیں کہ شہوار واقعی بہت شرمندہ ہے اور اس نے شاہر سے شادی کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس کے بعد وہ بہت زیادہ شرمندہ ہے، اس نے سچے دل سے اپنے گھر والوں سے معافی مانگ لی ہے۔ یہاں پر ایسی حالت میں شہوار اپنے بھائی کو کال کرتی ہے اور تیمور سے بات کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ جب شہوار کی کال تیمور کے پاس آتی ہے تو وہ شہوار سے بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن شہوار اسے قسمیں دے کر فون رکھنے سے منع کرتی ہے اور کہتی ہے، بھائی پلیز میری بات سن لے، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، اس وقت مجھے آپ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ جس پر تیمور اسے کہے گا، جب تم نے شاہر سے شادی کی تھی اس وقت تو تمہیں ہماری ضرورت نہیں پڑی تھی، لیکن آج اچانک کیا ہو گیا جو تم میرے سامنے اتنی منت کر رہی ہو؟ کل تک تو تمہاری آواز میرے سامنے بہت بلند تھی، لیکن آج اچانک تمہاری آواز میں یہ ٹھہراؤ کیسے آ گیا اور تم یکدم آسمان سے زمین پر کیسے گر گئی؟ شہوار کہے گی، یہی سب کچھ بتانے کے لیے بھائی میں نے آپ کو کال کی ہے، ورنہ میں ہمیشہ امی کو کال کرتی ہوں، اپنے دکھ کی بات امی کو سناتی ہوں، لیکن آج مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ میں نے آپ سب کے دل بہت دکھائے ہیں اور میں نے ولید سے شادی توڑ کر شاہر سے شادی کر کے بھی بہت بڑی غلطی کی ہے، اس بات کا بھی مجھے احساس ہو چکا ہے، لیکن ایسے وقت میں اپنے کام نہ آئیں گے تو کون آئے گا؟ تیمور کہے گا، آخر تمہیں اس بات کا اندازہ ہو ہی گیا کہ ہم واقعی تمہارے اپنے ہیں۔ اب شاہر نے شہوار کے ساتھ جو کچھ کرنا تھا وہ تو کر چکا، اب جو شہوار شاہر کے ساتھ کرنے والی ہے اس کے بارے میں شاہر کو تو ذرا سا بھی اندازہ نہیں ہے، کیونکہ اس بار شہوار نے اپنے گھر والوں کو ساری حقیقت بتا دی ہے اور اس کے گھر والے آ کر جان گئے ہیں
کہ شہوار واقعی بہت شرمندہ ہے اور اس نے شاہر سے شادی کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس کے بعد وہ بہت زیادہ شرمندہ ہے۔ اس نے سچے دل سے اپنے گھر والوں سے معافی مانگ لی ہے۔ یہاں پر ایسی حالت میں شہوار اپنے بھائی کو کال کرتی ہے اور تیمور سے بات کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ جب شہوار کی کال تیمور کے پاس آتی ہے تو وہ شہوار سے بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن شہوار اسے قسمیں دے کر فون رکھنے سے منع کرتی ہے اور کہتی ہے، بھائی پلیز میری بات سن لے، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، اس وقت مجھے آپ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ جس پر تیمور اس سے کہے گا، جب تم نے شاہر سے شادی کی تھی اس وقت تو تمہیں ہماری ضرورت نہیں پڑی تھی، لیکن آج اچانک کیا ہو گیا جو تم میرے سامنے اتنی منتیں کر رہی ہو؟ کل تک تو تمہاری آواز میرے سامنے بہت بلند تھی، لیکن آج اچانک تمہاری آواز میں یہ ٹھہراؤ کیسے آ گیا اور تم یکدم آسمان سے زمین پر کیسے گر گئی؟ شہوار کہے گی، یہی سب کچھ بتانے کے لیے بھائی میں نے آپ کو کال کی ہے، ورنہ میں ہمیشہ امی کو کال کرتی ہوں، اپنے دکھ کی بات امی کو سناتی ہوں، لیکن آج مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ میں نے آپ سب کے دل بہت دکھائے ہیں اور میں نے ولید سے شادی توڑ کر شاہر سے شادی کر کے بھی بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس بات کا بھی مجھے احساس ہو چکا ہے، لیکن ایسے وقت میں اپنے کام نہ آئیں گے تو کون آئے گا؟ تیمور کہے گا، آخر تمہیں اس بات کا اندازہ ہو ہی گیا کہ ہم واقعی تمہارے اپنے ہیں، لیکن تم نے اپنوں کی قدر نہ کر کے بہت بڑی غلطی کر دی۔ شہوار اپنے بھائی سے کہے گی، ساری باتیں میں فون پر نہیں بتا سکتی، آپ پلیز میرے گھر آ جائیے اور ہم بیٹھ کر سکون سے بات کریں۔ آخر کار تیمور شہوار کی بات سن کر اپنی بہن کے گھر چلا ہی جائے گا۔ وہاں جانے کے بعد شہوار بہت زیادہ رونے لگے گی اور اپنے بھائی کے گلے لگ جائے گی۔ اس کے بھائی کی آخر کار وہ ناراضگی بھی ختم ہو جائے گی اور وہ بھی اپنی بہن سے پوچھنے لگے گا، آخر ایسی کیا بات ہوئی ہے جس کی وجہ سے تم اتنی پریشان ہو؟ آخر کار شہوار اسے ساری کہانی بتا دے گی کہ شاہر نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، وہ ابھی تک اپنی پہلی بیوی کے ساتھ ہے اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے۔ میں نے شاہر سے شادی اسی وجہ سے کی تھی کہ وہ سنگل ہے، اس نے اپنی پہلی بیوی کو طلاق بھی دے دی تھی، لیکن اس نے مجھ سے دھوکہ کیا ہے، اس نے مجھ سے جھوٹ بولا، مجھے دھوکے میں رکھ کر ولید سے میری شادی توڑوائی اور اپنی محبت کی باتیں سنا کر میری زندگی برباد کر دی۔ بھائی میں اس وقت بہت زیادہ اکیلی ہوں اور میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ میں کتنی شرمندہ ہوں۔ میں نے جتنے بھی گناہ کیے ہیں، جتنی بھی غلطیاں کی ہے، اب میں ان سب کی معافی مانگنا چاہتی ہوں۔ اب سب سے میں نے آپ سب کے دل بہت دکھائے ہیں، آج مجھے آپ سب کی اور ولید کی بد دعا لگ گئی ہے، اس لیے آج میرا یہ حال ہوا ہے۔ تیمور اس کی یہ باتیں سن کر اسے بھی بہت تکلیف ہوگی اور اب دوستو تیمور شاہر کے خلاف کوئی ایکشن لے گا۔ اب شاہر نے شہوار کے ساتھ جو کچھ کرنا تھا وہ تو کر چکا، اب جو شہوار شاہر کے ساتھ کرنے والی ہے اس کے بارے میں شاہر کو ذرا سا بھی اندازہ نہیں ہے، کیونکہ اس بار شہوار نے اپنے گھر والوں کو ساری حقیقت بتا دی ہے اور اس کے گھر والے آ کر
जान गए हैं कि शहवार वाकई बहुत शर्मिंदा है और उसने शाहिर से शादी करके बहुत बड़ी गलती की है। इसके बाद वो बहुत ज्यादा शर्मिंदा है। उसने सच्चे दिल से अपने घर वालों से माफी मांग ली है। यहाँ पर ऐसी हालत में शहवार अपने भाई को कॉल करती है और तैमूर से बात करने की कोशिश करती है। जब शहवार के कॉल तैमूर के पास आती है तो वो शहवार से बात नहीं करना चाहता, लेकिन शहवार इसे कसमें देकर फोन रखने से मना करती है और कहती है, भाई प्लीज मेरी बात सुन ले, मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। इस वक्त मुझे आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। जिस पर तैमूर उससे कहेगा, जब तुमने शाहिर से शादी की थी उस वक्त तो तुम्हें हमारी जरूरत नहीं पड़ी थी, लेकिन आज अचानक क्या हो गया जो तुम मेरे सामने इतनी मिन्नत कर रही हो। कल तक तो तुम्हारी आवाज मेरे सामने बहुत बुलंद थी, लेकिन आज अचानक तुम्हारी आवाज में ये ठहराव कैसे आ गया और तुम यकदम आसमान से जमीन पर कैसे गिर गए। शहवार कहेगे, यही सब कुछ बताने के लिए भाई मैंने आपको कॉल की है, वरना मैं हमेशा अम्मी को कॉल करती हूँ, अपने दुख की बात अम्मी को सुनाती हूँ, लेकिन आज मुझे आपकी जरूरत है। मैं समझती हूँ कि मैंने आप सबके दिल बहुत दुखाए हैं और मैंने वलीद से शादी तोड़कर शाहिर से शादी करके भी बहुत बड़ी गलती की है। इस बात का भी मुझे एहसास हो चुका है, लेकिन ऐसे वक्त में अपने काम ना आएंगे तो कौन आएगा। तैमूर कहेगा, आखिर तुम्हें इस बात का अंदाजा हो ही गया कि हम वाकई तुम्हारे